टूटे रिश्ते को वो जोड़ देता है, टूटे रिश्ते को वो जोड़ देता है, बात रब पे जो छोड़ देता है, उसके लुत्फ़ो करम का क्या कहना, लाख मांगो तो करोड़ देता है। मेरे भाइयों, दौरे हाजिर में मादी एतबार से अल्लाह तबारक व तआला की जितनी नेमतें आज है, इससे पहले इतनी नेमतें नहीं देखी गई। आज के दौर में एक आम बंदा पहले ज़माने के बादशाहों के मुकाबले में कई मामलात में बेहतर ज़िंदगी गुजार रहा है। पहले के बादशाहों का ये हाल था कि उनके दरबार में रोशनी के लिए घी के चिराग जलते थे और घी के चिराग से वो रोशनी हासिल किया करते थे। आज की तारीख में आप दुनिया तो दूर की बात है, आप अपने समाज और मुआशरे का जायज़ा लीजिए तो एक मामूली आदमी, एक मामूली सा बंदा भी है जिसके घर में आप देख लीजिए तो एक से कुमकुमे लगे हुए हैं, खूबसूरत से खूबसूरत बल्ब लगा हुआ है, मरकरी लगी हुई है। तो आज की तारीख में एक आम बंदा को जो रोशनी हासिल है वो पहले ज़माने के बादशाहों के मुकाबले में बेहतर रोशनी हासिल है। आज का आम आदमी देखिए बेमौसम का फल खा रहा है, और उस ज़माने में बादशाहों को सिर्फ मौसम के फल ही नसीब हुआ करते थे। आज क्या है, मौसम हो या न हो, हर किस्म के फल मुहैया है, मार्केट में इंसान ले रहा है और खा रहा है। पहले ज़माने में बादशाहों को जब गर्मी लगती थी तो हाथ वाला पंखा उनके खादिम झेला करते थे और उससे वो गर्मी से बचने के लिए राहत हासिल किया करते थे। आज मामूली गरीब आदमी के घर में देखिए तो खूबसूरत सा पंखा लगा हुआ है, यूं बटन दबाया और राहत हासिल कर रहा है। गर्मी से बचने के लिए कोई कूलर लगा रखा है, किसी के घर में एसी लगी हुई है। तो नेमतों की आज की तारीख में कमी नहीं है। जो सफ़र महीनों में तय होता था आज हफ्तों में हो रहा है। जो सफ़र इंसान घंटों में तय करता था आज मिनटों और लम्हों में तय हो रहा है। एक आदमी को कोई ख़त लिखता था, कौन कहाँ मरा, कौन किस हाल में है, नहीं है, हफ्तों महीनों लग जाते, तब जाकर इंसान को मौत की खबर सुनकर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ने का मौका मिलता था। आज की तारीख में जो पैगामात महीनों में हमारे पास आते थे, आज लम्हों में मोबाइल यूं उठाया कान पे और बात हो जाती है कि कहाँ क्या है। घंटों का सफ़र मिनटों में तय हो रहा है। इंसान परिंदों की तरह आसमान में उड़ रहा है। तो आज की तारीख में अगर आप देखें तो नेमतों की कमी नहीं है, नेमतों की कमी नहीं है, लेकिन मादी एतबार से हर आदमी देखिए परेशान। कोई नहीं कहेगा मैं ठीक हूँ, किसी का कारोबार नहीं चल रहा है, कोई बीमार है। और ये भी एक हकीकत है कि जितनी बीमारी आज है इससे पहले कभी नहीं देखी गई, और जितनी परेशानी आज है इससे पहले नहीं देखी गई। पूरी की पूरी बस्ती, लोग खपड़े के मकान में ज़िंदगी गुजारते थे, झोपड़ियों में ज़िंदगी गुजारने वाले बंगलों में आ गए हैं। हर शख्स बंगले में ज़िंदगी गुजार रहा है। हर शख्स के पास, गरीब के पास भी देखिए आज की तारीख में पक्का मकान है। तो किसी चीज़ की कमी नहीं हो रही है, न रोशनी की कमी है, न खाने पीने की कमी है। हम लोग खुद एक कपड़ा ईद के मौका से सिलाते थे तो पूरे साल कहीं किसी शादी ब्याह या मेहमानी हो, कहीं भी हो, एक कपड़ा पर गुजर होता था। आज तो इतना कपड़ा हो गया है कि आदमी उसको फाड़ फाड़ कर पहन रहा है। हमारी पुरानी औरतें हम लोग के कपड़े फटते थे तो सिल दिया करते थे।
آج سلا ہوا کپڑا پہننا آدمی عیب سمجھتا ہے، اس سلے ہوئے کپڑے میں جتنی عزتیں تھیں آج اس کپڑے میں اتنی عزت نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود اتنی نعمتیں ہیں جو اس سے پہلے جو نعمتوں کی بارش ہو رہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اتنی نعمتوں کی بارش کبھی نہیں دیکھی گئی۔ لیکن جتنی ناشکری آج کے دور میں ہے اس سے پہلے اتنی ناشکری کبھی نہیں دیکھی گئی۔ اور اللہ کا فیصلہ ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکریہ ادا کرو گے تو ہم تمہاری نعمتوں میں اضافہ فرمائیں گے، اور اگر ناشکری کرو گے تو یاد رکھو ہم تمہیں سخت عذاب میں مبتلا کر دیں گے۔ تو ہمیں چاہیے زندگی میں سکون کے لیے ہم سکون کے اسباب خرید سکتے ہیں لیکن سکون نہیں خرید سکتے ہیں۔ سکون نہ دولت میں ہے، نہ بنگلوں میں ہے، نہ روپے پیسے میں ہے، اللہ نے سکون اپنی یاد میں رکھا ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر میں اطمینان ہے، سکون ہے۔ تو ہم نے تو اللہ کا ذکر چھوڑ دیا ہے، ساری نعمتیں اس اللہ سے لے رہے ہیں، اور ساری نعمتیں اللہ ہمیں دے رہے ہیں۔ لاکھ مانگ رہے ہیں تو اللہ ہمیں کروڑ دے رہا ہے، لیکن اس نعمت دینے والوں کو ہم نے بھلا دیا ہے، اس سے ہمارا رشتہ کمزور ہو چکا ہے۔ اس لیے آج آئے دن ایسی ایسی بیماریاں پیدا ہو رہی ہے جس کا نام ہمارے پرکھوں نے سنا نہیں ہوگا۔ اور اتنی نعمتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، نعمتوں کی بارش ہو رہی ہے آج کے زمانے میں، لیکن کوئی انسان یہ کہہ نہیں سکتا ہے، چاہے امیر ہو یا غریب ہو یا دولت والے ہو، کہ ہماری زندگی سکون کے ساتھ گزر رہی ہے۔ نہیں، اگر اللہ کی نعمت کی ہم ناشکری کریں گے تو پھر نتیجہ یہی ہوگا کہ سب کچھ رہتے ہوئے گھر میں خوبصورت سے خوبصورت بیڈ ہے، کھاٹ پہ چٹائی پہ ہمارے آباء و اجداد نے جو نیند کی لطف اٹھا چکے ہیں، ہمیں آج وہ اے سی میں میسر نہیں ہے۔ ایک سے گدے ہے، بیڈ ہے، لیکن رات بھر نیند نہیں آ رہی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہم اپنی زندگی میں اطمینان چاہتے ہیں، اور سب سے بڑی چیز زندگی کے اندر اطمینان اور سکون ہے۔ آدمی معمولی کھائے، معمولی کپڑا پہنے، معمولی مکان ہو، ضرورت کے مطابق دولت ہو، لیکن اگر زندگی میں سکون ہے تو اس سے بڑھ کر دنیا میں کوئی نعمت نہیں ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ آدمی کو چاہیے جب دعا کرے تو اپنے لیے عافیت کی دعا کرے۔ اللہم انا نسألک تمام العافیہ، اے اللہ ہمیں مکمل عافیت عطا فرما۔ عافیت سے بڑھ کر زندگی میں کوئی چیز نہیں ہے۔ اگر عافیت نصیب ہے تو سمجھیے اس سے بڑھ کر دولت ایک اللہ کے بندہ کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اس لیے ہر حال میں چاہیے مسلمانوں کو اللہ کا شکر ادا کرے، غریبی ہو، امیری ہو، محتاجی ہو، فقیری ہو، ہر حال میں اس رب العالمین کا شکر ادا کرے۔ جو بھی نعمتیں ان کی جانب سے میسر ہو اس نعمت پر اللہ کا شکر گزار بندہ بننے کی کوشش کرے۔ غیروں کے سامنے شکوہ کرنے سے ہمارا بھلا نہیں ہونے والا ہے۔ ہم شکوہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رکھیں گے، اللہ کے سامنے اپنی فریاد کو رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ ہماری نعمتوں میں اضافہ فرمائیں گے۔ اللہ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دی ہوئی نعمتوں کی شکر گزاری کی توفیق عطا فرمائے۔